बाखबर किसान की मौसमी पेशन गोई और ज़रूरी सफारिशात में खुशामदीद। आइए पाकिस्तान के नामवर माहिर मौसमियात डॉक्टर हनीफ साहब से जानते हैं कि इस हफ्ते पाकिस्तान भर का मौसम कैसा रहेगा। पाकिस्तान में इन दिनों मौसम बहार अगले 2 से 3 दिनों के दौरान सुबह पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, सिंध और बलूचिस्तान में कभी बादल कभी धूप होगी। 2 दिनों के दौरान तमाम मैदानी इलाकों में, बारानी इलाकों में, नहरी इलाकों में मौसम खुश्क होगा। 2 दिन के बाद यानी इसी वीकेंड के दौरान खसूसन हफ्ते इतवार और पीर के रोज़ बालाई इलाकों में, खैबर पख्तूनख्वा, खित्ता पोटोहार, कश्मीर के बाज़ इलाकों में बारिश का इम्कान है, जबकि जनूबी पंजाब, सुबह सिंध में गंदम की कटाई के इलाकों में अगले 6 से 7 दिन तक मौसम खुश्क होगा। जी बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। अच्छा डॉक्टर साहब, अब हमें पंजाब के मौसम के बारे में भी बता दें। पंजाब के ज़्यादातर इलाकों में इन दिनों मौसम बहार, मैदानी जनूबी इलाकों में धूप की हिद्दत तेज़ है, बालाई इलाकों में कभी बादल हैं कभी धूप है, मौसम काफ़ी खुशगवार है। मज़ीद 2 दिन तक मौसम खुश्क होगा। पंजाब के तमाम बारानी नहरी इलाकों में 2 रोज़ के बाद यानी हफ्ता इतवार और पीर के रोज़ पंजाब के बालाई इलाकों में, खित्ता पोटोहार खसूसन ज़िला अटक, रावलपिंडी, चकवाल के बाज़ इलाकों में तेज़ हवाओं के साथ बारिश होने का इम्कान है, जबकि थल के इलाकों में ज़िला मियांवाली, लिया, बखर में 2 रोज़ के बाद काफ़ी गहरे बादल। पीर मंगल के रोज़ थल के इन इलाकों में तेज़ हवाओं के साथ बारिश की तवक्को, जबकि बालाई पंजाब के नहरी इलाकों में खसूसन लाहौर, ज़िला शेखुपुरा, कसूर, सियालकोट, हाफजाबाद, नारोवाल, मंडी बहाउद्दीन, गुजरात, गुजरांवाला, सरगोधा, खुशाब, फैसलाबाद, ज़िला टोबर टेक सिंह और उससे मुल्हिका इलाकों में इस वीकेंड के दौरान यानी इतवार पीर के रोज़ कभी बादल कभी धूप, बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क लेकिन तेज़ हवाएं चलेंगी। पंजाब के वस्ती व जनूबी इलाकों में खसूसन ज़िला बहावलपुर, बहावलनगर, रहीम यार खान, मुल्तान, लोधरा, डेरा गाजी खान के इलाकों में अगले 5 से 6 दिन के दौरान कभी बादल होंगे कभी धूप होगी, लेकिन गंदम की कटाई के इन तमाम इलाकों में अगले 5 से 6 दिन तक मौसम खुश्क रहने का इम्कान है। तो सूबा पंजाब के बारानी इलाकों के काश्तकार कनोला की बर्दाश्त बारिश की पेशन गोई के मुताबिक करें। वस्ती और जनूबी पंजाब के काश्तकार जिन्होंने बहारिया मकई की काश्त मुकम्मल कर ली है, इनसे गुजारिश है कि फसल पर इब्तदाई मरहले में कोंपल की मक्खी और तने के गिड़ों का हमला हो सकता है, लिहाजा मोहतात रहें और फसल का मुआयना करते रहें। गंदम और कमाद की फसल की आबपाशी मौसम की पेशन गोई के मुताबिक करें। अच्छा डॉक्टर साहब, सूबह सिंध का मौसम इस हफ्ते क्या कहता है? सुबह सिंध में गंदम की कटाई के हवाले से इन दिनों मौसम बहुत अहम। बेशतर इलाकों में पिछले 2-3 दिन से अच्छी धूप है। मज़ीद 5 से 6 दिनों के दौरान खसूसन इस वीकेंड के दौरान यानी जुम्मा, हफ्ता इतवार के रोज़ सुबह सिंध के कुछ बालाई इलाकों में जिसमें सखर, घोटकी, जैकबाबाद, ज़िला कशमोर, शिकारपुर में कभी बादल होंगे कभी धूप होगी। बाज़ इलाकों में तेज़ हवाएं चलेंगी लेकिन मौसम खुश्क होगा। सुबह सिंध के वस्ती इलाकों में, जनूबी इलाकों में, साहिली पट्टी में जिसमें कराची, सजावल, बदीन, ठट्ठा, उमरकोट, मीरपुर खास, नवाबशाह, दूसरे मुल्हिका इलाकों में अगले 5 से 6 दिन तक तेज़ धूप होगी और गंदम की कटाई के ज़्यादातर इलाकों में सुबह सिंध में अगले 5 से 7 दिन तक मौसम खुश्क रहने का इम्कान है। तो सुबह सिंध के गंदम के काश्तकारों को मुत्तला किया जाता है कि आने वाला हफ्ता गंदम की कटाई के लिए मौजू है। आम के बागबान हजरात बाग को फूल आने पर हल्की आबपाशी जमीन में नमी को मद्देनजर रखते हुए करें। लीची और स्ट्रॉबेरी की बर्दाश्त के लिए भी आने वाला हफ्ता बहुत ही मौजू रहेगा। भेड़ बकरियां पालने वाले हजरात अपने तमाम छोटे बड़े जानवरों को चीचक से बचाव की हिफाजती वैक्सीन लाजमी लगवा लें। चीचक की बीमारी में जानवर के जिस्म पर छाले और दाने निकलना शुरू हो जाते हैं जो सख्त खिरंड की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं, जिसकी वजह से जानवर को बुखार हो जाता है और इसका खाना पीना बंद हो जाता है, जबकि इसके अलावा दूसरी बीमारियों के हमले का खतरा भी बढ़ जाता है और शदीद हालत में मौत भी वाक़या हो सकती है। अच्छा जी, डॉक्टर साहब से पूछते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा का मौसम इस हफ्ते कैसा रहेगा? जी, खैबर पख्तूनख्वा के मौसम का आपने पूछा तो मौसम काफ़ी मिला जुला। बालाई इलाकों में बादल, वस्ती व जनूबी इलाकों में मौसम खुश्क। तफसील के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा के बालाई इलाकों में, वस्ती इलाकों में
آج اور کل موسم خشک ہوگا. 2 روز کے بعد یعنی اسی ویکنڈ کے دوران خصوصاً ہفتہ اتوار کے روز خیبر پختونخوا میں کافی گہرے بادل ہوں گے اور اتوار کی شام رات پیر کے روز خیبر پختونخوا کے تمام بالائی اور وسطی علاقوں میں جس میں ضلع چترال، مینگورہ، سوات، تیمرگرہ، ہزارہ کے علاقوں میں، ضلع ایبٹ آباد، ہری پور، مانسہرہ، کوہستان میں اچھی بارش ہوگی. اسی دوران وادی پشاور کے بعض علاقوں میں جس میں ضلع چارسدہ، نوشہرہ، سوابی، مردان کے کچھ حصوں میں بارش ہونے کا امکان ہے. جبکہ ہفتہ اتوار پیر کے روز خیبر پختونخوا کے جنوبی علاقوں میں ضلع ڈیرہ اسماعیل خان، لکی مروت، ٹانک اور بنو میں کبھی بادل کبھی تیز ہوائیں، لیکن ان تمام علاقوں میں اگلے چند دنوں کے دوران موسم خشک ہوگا. جی، تو اس موسم کے لحاظ سے خیبر پختونخوا کے کاشتکار جنہوں نے بہاریہ مکئی کی کاشت مکمل کر لی ہے، ان سے گزارش ہے کہ فصل پر ابتدائی مرحلے میں کونپل کی مکھی اور تنے کے گڑوں کا حملہ ہو سکتا ہے، لہٰذا محتاط رہیں اور فصل کا معائنہ کرتے رہیں. اس کے علاوہ گندم اور کماد کی فصل کو آب پاشی موسم کی پیشن گوئی کے مطابق کریں. اور اب ہم ڈاکٹر صاحب سے یہ جانیں گے کہ صوبہ بلوچستان کا موسم آنے والے ہفتے میں کیسا رہے گا. صوبہ بلوچستان میں پچھلے 2-3 دنوں کے دوران بعض شمالی حصوں میں بعض وسطی علاقوں میں اچھی بارش ہوئی. اس وقت بلوچستان کے زیادہ تر علاقوں میں مطلع صاف ہے. اگلے 2 سے 3 دنوں کے دوران خصوصاً جمعہ، ہفتہ اتوار کے روز بلوچستان کے 90% علاقوں میں اچھی دھوپ کے ساتھ موسم خشک ہوگا. بیشتر علاقوں میں تیز ہوائیں چلیں گی، لیکن اگلے 2 دنوں کے دوران خصوصاً جمعے کی رات، ہفتہ اتوار کے روز بلوچستان کے شمالی حصوں میں جس میں خصوصاً زیارت، ضلع ذوب کے علاقوں میں، ضلع کوئٹہ کے کچھ حصوں میں بادل ہوں گے، تیز ہوائیں چلیں گی اور بعض علاقوں میں ہلکی بارش ہونے کا امکان ہے. لیکن اگلے 5 سے 6 دنوں کے دوران بلوچستان کے دیگر بارانی و نہری علاقوں میں جس میں کولو، بولان، ڈیرہ بگٹی، جھل مکسی، سبی، نہری علاقوں میں صوبت پور، ضلع جعفر آباد، نصیر آباد، جنوبی علاقوں میں ضلع کیچ، اواران، تربت، پنجگور اور گوادر میں موسم خشک ہوگا. صوبہ بلوچستان کے کاشتکار گندم اور کماد کی فصل کی آب پاشی موسم کی پیشن گوئی کے مطابق کریں. جی، تو ڈاکٹر حنیف صاحب آپ کا بہت شکریہ، لیکن جاتے جاتے ہمیں گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے موسم کے بارے میں بھی بتاتے جائیں. جی، جہاں تک بات ہے گلگت بلتستان کے موسم کی، تو مسلسل بادلوں کی وجہ سے، بعض وادیوں میں تیز ہواؤں کی وجہ سے ابھی بھی اچھی خاصی ٹھنڈ ہے. اگلے 2 دنوں کے دوران تو خصوصاً جمعرات، جمعے کے روز کبھی بادل کبھی دھوپ ہوگی، لیکن موسم خشک ہوگا گلگت بلتستان کی تمام وادیوں میں. لیکن 2 دن کے بعد خصوصاً جمعے کی رات، ہفتہ اتوار حتیٰ کہ پیر کے روز گہرے بادل بنیں گے. گلگت بلتستان، ہنزا، کریم آباد، استور، بنجی، چلاس، گھانچے، استور، سکردو اور اس سے ملحقہ وادیوں میں اتوار، پیر اور منگل کے روز گہرے بادلوں کے ساتھ کہیں کہیں بارش ہونے کا امکان ہے. کشمیر کا موسم تو کافی خوشگوار پچھلے 2-3 دنوں سے کبھی بادل بنتے ہیں کبھی دھوپ. اگلے 2 سے 3 دنوں کے دوران بھی کبھی بادل ہوں گے کبھی دھوپ ہوگی. کشمیر کے تمام وادیوں میں موسم خشک ہوگا، لیکن اس ویکنڈ کے دوران یعنی ہفتہ اتوار اور حتیٰ کہ پیر کے روز بھی کشمیر کے بیشتر علاقوں میں جس میں وادی نیلم، مظفر آباد، باغ، پونچھ، حویلی، کوٹلی اور جنوبی علاقوں میں میرپور اور بھمبر کے بعض علاقوں میں اچھی بارش ہونے کا امکان ہے. اس لحاظ سے گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے پھلدار باغبان حضرات پودوں کی پیوند کاری خشک موسم میں کر سکتے ہیں. بارش کی صورت میں پیوند کاری کا عمل نہیں کرنا چاہیے. موسم، فصلوں اور جانوروں کی مفید معلومات کے لیے باخبر کسان کی سروس کو سبسکرائب کریں اور پیر سے جمعہ صبح 9:30 سے شام 5:30 تک ہمارے نمائندے سے بات کرنے کے لیے 0303030000 پر کال کریں اور ہمارا YouTube چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اور ساتھ میں لگے گھنٹی والے بٹن کو ضرور دبانا ہے.